सेलेक्टेड नाअहल वज़ीर आज़म जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के बावजूद जलसे कर रहे हैं, उसकी हम सख्त मजम्मत करते हैं। अगर इस मुल्क का वज़ीर आज़म ही इस मुल्क के इंडिपेंडेंट इदारों के अहकामात को हवा में उड़ा देगा तो पाकिस्तान की आवाम को वो क्या मैसेज दे रहा है कि कानून को फॉलो ना करें, इदारों का एहतराम ना करें, इदारों की इज्जत ना करें। तो सबसे पहले हम वज़ीर आज़म और जो वफाकी काबीना के वुज़रा हैं उनकी जानिब से पे दर पे जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की अहकामात हैं उनको हवा में उड़ाने की इस अमल का सख्त नोटिस लेते हुए इसकी मजम्मत करते हैं। जलसों से उस वक्त खिताब किया जा रहा है जबकि एक बड़ा वाज़े हुक्म इलेक्शन कमीशन का ऐसा ना करने का आ चुका है। तो इस पर हम इलेक्शन कमीशन से ये भी दरख्वास्त करेंगे कि वो अपनी इंडिपेंडेंस का मुजाहरा करें और जो भी उनके अहकामात को वायलेट करता है उसके ऊपर फौरी तौर पर एक्शन लिया जाए। और ये मिसाल कायम करना इसलिए भी ज़रूरी है कि हम पाकिस्तान की आवाम से तो ये तवक्का रखते हैं कि कानून ना तोड़े, किसी इदारे का हुक्म जो है वो वायलेट ना करे। तो वज़ीर आज़म और जो वुज़रा है वो कानून से ऊपर कैसे हो सकते हैं? कोई वज़ीर, कोई वज़ीर आज़म कानून से बाला नहीं होता और लिहाजा इसीलिए हम इलेक्शन कमीशन से ये दरख्वास्त करेंगे। दूसरी जो हम देख रहे हैं कि इमरान खान इस वक्त अपना दिमागी तवाज़ुन मुकम्मल तौर पर खो चुके हैं। इमरान खान जो हैं वो मुस्तकिल जिस तरीके की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, इखलाक से गिरी हुई बातें कर रहे हैं, मुग़ल्लिज़ात सिर्फ उनकी जानिब से हमें सुनाई दे रही हैं, उस पर हम अफसोस का इजहार करते हैं और उनके जो घटिया ज़बान इस्तेमाल उनकी जानिब से हो रही है उसकी हम मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और एटमी ताकत है। इस एटमी ताकत का जो चीफ एग्जीक्यूटिव जो सरबराह है वो जब इस तरह का लबो लहजा और ज़बान इस्तेमाल करता है तो पाकिस्तान में तो यकीनन लोगों को अफसोस होता है, लेकिन पाकिस्तान से बाहर जो इस मुल्क को देख रहे हैं हर हवाले से उनको भी तशवीश होती है। मैं समझती हूँ कि वज़ीर आज़म जिस गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रहे हैं उससे पाकिस्तान को हर लेवल पर शर्मिंदगी महसूस होती है। तो इस पर भी हमें बहुत अफसोस है। और जो ये रट लगा के बैठे हैं ये सारे जो नो कॉन्फिडेंस मोशन के नतीजे में जो इनके होश उड़ गए हैं, जो इनके औसान ख़ता हो गए हैं, जो इनका दिमागी तवाज़ुन इस वक्त हमें अपनी हालत में अपनी सही पोजीशन पे नज़र नहीं आ रहा है, ये तमाम जो किस्सा है ये कराची से जब अवामी मार्च शुरू हुई उसके बाद जब वो इस्लामाबाद 8 मार्च को पहुंची, 8 मार्च को जब यहाँ पर अदम एतमाद की मोशन रेजोल्यूशन जमा हुई और असेंबली के को बुलाने की रिक्विजिशन की दरख्वास्त डाली गई, उस वक्त से आज तक हम देख रहे हैं कि हुकूमत के वुज़रा, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म, सब लोग जो हैं वो अजीब अजीब बातें कर रहे हैं। और अजीब अजीब बातें अब इस नहज पर पहुंच गई हैं कि खुली धमकी दी जा रही है, खुली धमकी दे रहे हैं। भाई मैं आप लोगों के तवज्जुह से एक बात इस हुकूमत को कहना चाहूँगी कि अगर आपके पास नंबर्स हैं, आपके पास 8 मार्च से असेंबली का इजलास बुलाने की रिक्विजिशन मौजूद है और पाकिस्तान के आइन के मुताबिक आपको 14 दिनों के अंदर अंदर असेंबली का इजलास बुलाना है। आपको कौन रोक रहा है? स्पीकर कौमी असेंबली को कौन रोक रहा है कि वो असेंबली का इजलास बुलाए? हुकूमत को कौन रोक रहा है कि अगर उनके पास नंबर्स पूरे हैं तो वो नंबर शो ना करें? हम चैलेंज करते हैं इस नाअहल हुकूमत को कि वो कल असेंबली का इजलास बुलाएं और जो वो दावे कर रहे हैं कि हमारे पास पूरे नंबर्स हैं वो आप बताएं कि उनके पास पूरे नंबर्स हैं। ठीक है, अगर उनको नंबर्स दिखाने की जरूरत नहीं है तो इजलास बुलाएं, हमें मौका दें,
हम आपको नंबर्स दिखाते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब तो ये कह चुके हैं कि आप सेशन बुलाएं, अब देर क्यों कर रहे हैं। नंबर्स हम आपको दिखाएंगे, आपको घर भेजने का बंदोबस्त हो चुका है। पाकिस्तान की आवाम ने आप पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। अवामी मार्च इसकी भरपूर निशानदही कर चुकी है। अब वक्त आ गया है कि पार्लियामेंट पर भी ये जिम्मेदारी डाली जाए कि जी वो भी अब ये वजाहत कर दे कि इस वजीर आजम पर उन्हें एतमाद है या नहीं है। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। आप कल सेशन बुलाएं, कोई नहीं रोक रहा, सेशन बुलाए। स्पीकर साहब कस्टोडियन ऑफ द हाउस हैं, ये फैसला उनका है आइन के मुताबिक। वो सेशन बुलाएं, वो कहें उन तमाम जमातों को जिन्होंने अदम एतमाद की रेजोल्यूशन डाली है कि अब आप पर ये ओनस है, प्लीज ब्रिंग द नंबर्स। हम नंबर्स ले आएंगे। अब इसको रोज जो है वो इंतशार की तरफ ले जाना, कशीदगी का माहौल बनाना, धमकियां देना और लोगों को डायर कॉन्सिक्वेंसेस, बदतरीन नताइज की धमकियां देना, ये कौन सी शराफत है। इस बदमाशी पर आप उतर चुके हैं। हम किसी बदमाशी से, किसी गुंडागर्दी से डरने वाले लोग नहीं हैं, क्योंकि हम डिक्टेटरों से भी नहीं डरे। तो हम इमरान खान को ये बता देना चाहते हैं कि वो अरकान असेंबली जो अपने अवाम की उमंगों के मुताबिक अपनी राय का इजहार करना चाहते हैं, वो भी आपसे नहीं डरेंगे। आप पाकिस्तान की कौमी असेंबली के इलेक्टेड नुमाइंदों को आईनी और जमहूरी आजादी की रोशनी में अपने जमीर का फैसला करने से रोक नहीं सकते। लिहाजा आप ये ना समझें कि मेंबरान आपके गुलाम हैं। हो सकता है कि बनी गाला में आपने कोई पुरअसरार जेल बना रखी हो, और हो सकता है कि आप इस तरह की धमकियां देकर, इस तरह के गैर जरूरी बयानात देकर बनी गाला की और उस पुरअसरार जेल से लोगों का ध्यान हटाना चाहते हो। आप वो लोग हैं जो इलेक्शन का अमला गायब करते हैं। ये हथकंडे आपके हैं, ये बदमाशी आप करते हैं। हम सिर्फ अपना जमहूरी और आईनी हक इस्तेमाल करना चाहते हैं। जैसे मैं रुकन कौमी असेंबली होकर करना चाहती हूं, ऐसे हर कौमी असेंबली का रुकन करना चाहता है। लिहाजा आपका ये राइट ही नहीं है कि आप किसी मेंबर कौमी असेंबली, ऑनरेबल मेंबर कौमी असेंबली को रोक सकें। कुंडी साहब इसमें ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि शाजिया साहिबा ने बताया कि आज एक गैर कानूनी तरीके से खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आज़म ने एक जलसे से खिताब किया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन ने उनको नोटिस भेजा हुआ है और वो गैर कानूनी तौर पर जलसों से खिताब कर रहे हैं। उनका ज़हनी तवाज़ुन तो या ख़राब हो चुका है जिस तरीके से वो इल्ज़ामात लगा रहे हैं, या फिर उन्होंने अपनी दवाई की डोज डबल कर दी है। ये दो चीज़ें हो सकती हैं, क्योंकि यही दो चीज़ें निशानियां हैं कि उनको इस वक्त अपने इत्तेहादी छोड़ के जा रहे हैं। जिस तरीके से मुस्लिम लीग काफ के खिलाफ इनके वफाकी वज़रा की स्टेटमेंट्स आ रही हैं, और कल परवेज़ इलाही की जो इंटरव्यू था उसमें साफ ज़ाहिर हो रहा है कि इनके इत्तेहादी छोड़ के जा रहे हैं। हमने पहले दिन ही ये कहा था कि हम हॉर्स रीडिंग नहीं करेंगे, हम मेंबरान की खरीदो फरोख्त नहीं करेंगे, हम इनके इत्तेहादियों के साथ बात करेंगे। जो माजी में हमारे इत्तेहादी थे आज दोबारा हमारे इत्तेहादी बन सकते हैं और इंशाअल्लाह बनेंगे। और हम मीडिया में आकर जब हमारे इत्तेहादी जब हमारे साथ शामिल होंगे, फिर हम मीडिया में आप जैसे चार्ट दिखाते हैं कि हुकूमत के इतने मेंबर हैं और अपोजिशन के इतने मेंबर हैं, तो इखलाकी जुर्रत अगर इनमें थोड़ी बहुत इखलाकियात रह जाएगी तो फिर ये कहेंगे कि हम रिज़ाइन करके जा रहे हैं। और लिहाजा हमें पूरे उम्मीद है कि जो इन्होंने जलसा, आखिरी जलसा अपनी हुकूमत का मुनक़िद करने जा रहे हैं, उसमें अपने इस्तीफ़े का ऐलान करेंगे कि मुझ पर कौम का और पार्लियामेंट का एतमाद खो चुका हूँ मैं। क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा था कि हम पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर इनके खिलाफ लड़ेंगे। हम पार्लियामेंट के बाहर अवामी मार्च हमने करके दिखाया और पार्लियामेंट के अंदर हमने अदम एतमाद करके दिखाया, और इंशाअल्लाह ताला ये अदम एतमाद की तहरीक कामयाब होने जा रही है। उसके बाद भी ये यहाँ पे नहीं रुकेगी, उसके बाद भी हमारे निशाने पे और भी हैं, चाहे वो पंजाब की हुकूमत है, चाहे स्पीकर है, चाहे डिप्टी स्पीकर है, चाहे सेनेट है। जिधर जिधर हमारी जमहूरी तरीके पे हमारे पास मेंबर्स होंगे, हम बिल्कुल वहाँ पर अदम एतमाद की तहरीक लाना हमारा जमहूरी हक है। आज शाम को कुछ चैनल्स पे ये आ रहा था कि शायद हमने कोई मेंबर जरगमाल बना लिए हैं। ये हमारा काम नहीं है, ये आपके MNAs का काम है कि मीडिया के लोगों को यरगमाल बनाया था पिछले दिनों आप लोगों ने, और जब उस चैनल ने इंटरव्यू एयर किया तो आपने उस चैनल को पैमरे के जरिए बंद करा दिया। ये आप लोगों का वतीर है। हाँ,
ہم نے سندھ ہاؤس میں اپنے ایم این ایز رکھے ہیں کیونکہ ہمیں خطرہ ہے کہ جب وزیر اعظم کہے کہ میں بندوق اٹھا کے آ رہا ہوں، اور جب ایک وفاقی وزیر کہے کہ میں خودکش کا حملہ کرنے آ رہا ہوں، اور دوسرا وفاقی وزیر بولے کہ 10 لاکھ کے مجمع سے جو ہے یہ گزر کے جائیں گے، تو یہ خونریزی کا خطرہ ہے۔ لیکن ہم عمران خان صاحب سے کو بتا رہے ہیں کہ اس وقت جو ہے اینٹ کا جواب پتھر سے ہوگا اور گولی کا جواب انشاءاللہ ہم توپ سے دیں گے۔ ہم گھبرانے والے نہیں ہیں، آپ تگڑے ہو جو کچھ کر سکتے ہیں، آپ اس سے ڈبل پائیں گے۔ یہ دھمکیاں، یہ چیزیں اب آپ کو نہیں روک سکتی۔ آپ عوام کا اور پارلیمنٹ کا مینڈیٹ کھو چکے ہیں۔ آپ جس طریقے سے آپ یہ ایکشن کر رہے ہیں، جیسے شازیہ صاحبہ نے کہا آپ کے پاس تو ممبرز موجود ہیں، تو آپ بلائیں نا سیشن، کیوں ڈر رہے ہیں؟ کیوں آپ ان گرمیوں کی شاموں میں میرے ایک پارلیمنٹر میں نے پہلے کہا چودھری صاحب ہمیشہ آپ میرے ساتھ ممبران کھڑے، وہ ہمیشہ شعر کہتا تھا کیوں اداس پھرتے ہو سردیوں کی شاموں میں، اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔ آج پارلیمنٹ ہاؤس جا کے جی ڈی اے سے این آر او مانگ رہا ہے، آج وہ جو ہے باپ والوں سے بلوچستان عوامی پارٹی سے این آر او مانگ رہا ہے، آج چودھری شجاعت سے این آر او مانگ رہا ہے۔ یہ وہی وزیر اعظم ہے جو خود اپنی سیٹ کی خاطر جو کہتا ہے کہ میں بلیک میلنگ میں نہیں آؤں گا، آج وہ این آر او کی درخواست دے رہے ہیں۔ اور اس قسم کے الزامات کہ پیسوں پہ خرید فروخت ہو رہی ہے، تو ہمیں یہ بتائے کہ جب سینٹ میں عدم اعتماد ناکام ہوئی تو آپ نے کتنے پیسے لگائے تھے؟ اس وقت ضمیر کی آواز تھی، اور جب ہماری باری آتی ہے تو آپ کیسے لگائے؟ آپ پہ آپ کے اپنے پارلیمنٹیرینز نے، آپ کے اپنے اتحادیوں نے عدم اعتماد کر لی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ ووٹنگ کے دن انشاءاللہ تعالیٰ ان کی جو ہے وہ جو ہے شکست ہوگی اور عوام کے سامنے ہوگی۔ اور یہ اسی لیے جلسے کر رہا ہے کیونکہ یہ اپنی الیکشن مہم کر رہا ہے، لوگوں کو بلیک میل کرنا چاہتے ہیں اپنے ایم این ایز اور ایم پی ایس کو، لہٰذا ہم یہ بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ جس دن عدالت لگے گی، پارلیمنٹ بنے گا، سجے گا، پارلیمنٹ کا اجلاس ہوگا، ان کے اوپر عدم اعتماد ہوگا۔ اور آج ایک بار پھر میں چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کر رہا ہوں کہ وزیر اعظم، ان کے وفاقی وزراء، ان کے مشیر، ان کے فرنٹ مینس کے نام ای سی ایل پہ ڈالے جائیں، کیونکہ انہوں نے ٹکٹیں کٹا لی ہیں اور راہ فرار اختیار کر رہے ہیں، اور ہم ان کو بھاگنے نہیں دیں گے۔ ان کی منزل اڈیالہ جیل ہے۔ اور ساتھ ساتھ میں چیف جسٹس سے ایک اور مطالبہ بھی کر رہا ہوں کہ جس طریقے سے وزیر اعظم اور وفاقی وزراء بیانات دے رہے ہیں، ہر ایم این اے کا حق ہے کہ وہ اپنا جمہوری طریقے سے ووٹ کاسٹ کرے، اور یہ ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں، وہ اس قسم کی دھمکیاں کہ میں مار دوں گا، میں خودکش کر دوں گا اور آپ کو لوگ جو ہے نہیں جانے دیں گے، تو یہ چیف جسٹس کے اوپر ایکشن لے، اور ہر پارلیمنٹ کے ممبر کو جو ہے ووٹ کاسٹ کرنے کا ایک جمہوری حق ہے، وہ اس کو دینا چاہیے۔ شکریہ۔ یہ بتائیے گا کہ کاف لیگ نے ابھی دوبارہ کہا ہے، پرویز الہی صاحب نے مختلف پروگرامز میں، کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ اپنے 10 لاکھ لوگوں کو لانے کے بجائے جو 12 لوگ ان کے گم ہیں، جنہوں نے رابطہ کیا اپوزیشن سے اور وہ اپوزیشن کی قید میں ہے، پہلے ان کو آزاد کروائیں۔ اس پر کیا کہیں گے آپ، چونکہ آپ کے اتحادی اور حکومت آمنے سامنے ایک دوسرے؟ دیکھیں اگر اسی میں سپلیمنٹری یہ لیں کہ کل پرویز الہی صاحب کا بڑا واضح بیان آیا، لیکن آج مطلب انہوں نے بیلنس کرنے کی کوشش کی ہے کہ ہم نے حکومت کے ساتھ ہیں، اپوزیشن کو جوائن نہیں کیا، تو کیا پرویز الہی صاحب پر بھی کوئی دباؤ ہے یا یہ کیا ہے؟ دیکھیں، کیو لیگ ایک انڈیپینڈنٹ جماعت ہے، یہ درست ہے کہ وہ حکومت کی ایلائی ہے، یہ درست بات ہے کہ انہوں نے حکومت کو ہر موقع پر سہارا دیا ہے، کیونکہ اس حکومت کے پاس تو کوئی طاقت ہی نہیں، یہ تو ادھار کے ووٹ لے کر وزیر اعظم منتخب ہوئے تھے، ان کے پاس تو اتنی اسٹرینگتھ بھی نہیں تھی، لیکن جب انہوں نے اپنے ایلائز سے ووٹ لیے تو ان کی عزت کرنا بھول گئے، ان کو پوچھنا بھول گئے، اور یہ باتیں تو کیو لیگ کے جو ممبران ہیں وہ یہ واضح کہہ رہے ہیں، اور ان کا جو بھی فیصلہ ہے وہ ان کا ذاتی انڈیپینڈنٹ فیصلہ ہوگا، اور وہ فیصلہ اس کا انحصار اس بات پہ ہوگا کہ کس طریقے سے حکومت نے ان کے ساتھ ڈیل کیا ہے، کیونکہ یقیناً وہ بھی اپنے حلقوں سے ووٹ لے کر آئے ہیں، اور اگر انہیں اگلی دفعہ ووٹ لینا ہے تو عوام کا پریشر ان کو بھی فیل ہو رہا ہے۔ اگر وہ فیصلہ کریں گے تو اپنا آزادانہ فیصلہ کریں گے، اور ہمیں اس بات کی بہت امید ہے کہ وہ اپنے حلقے کی عوام کے حق میں فیصلہ کریں گے، نہ کہ اس حکومت کے دباؤ میں آ کر فیصلہ کریں گے۔ یہ بتائیں کہ دو چیزیں بتا دیں، ایک تو عوام میں ایک بڑی کنفیوژن ہے اکثریت کے حوالے سے کہ کس کے پاس ہے۔ اگر آپ حکومتی اتحادی آپ کے ساتھ ہیں تو وہ واضح طور پر اعلان کیوں نہیں ہو رہا، تاکہ یہ کھل کر بات آ جائے کہ کس کے پاس اکثریت ہے۔ دوسرا، آج پرائم منسٹر نے بھی ایک پرٹیکولر بلڈنگ کا نام لیا اور پھر ایک چینل نے بھی،
और एक और चैनल ने भी खबर चलाई सिंध हाउस के हवाले से, जिसका आपने तस्करा भी किया, तो क्या इन खबरों पर आपको लीगल नोटिस देंगे ताकि ये खबरें गलत साबित हो सकें? देखिए, एक तो मैं ये वाजे कर दूं कि पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 95 के तहत हमने अपनी जो कार्रवाई अदम एतमाद की थी वो जमा कराई। उसके बाद जो रिक्विजिशन का आर्टिकल है आइन का, उसके तहत हमने रिक्विजिशन की दरख्वास्त जमा कराई। अब कोई जवाज बनता नहीं है इस पूरे मामले को डिले करने का। हमारी समझ में तो ये आ रहा है और बड़ा वाज़े आ रहा है कि हुकूमत जो है वो बहुत परेशान है, उनके पास उनके मेंबर्स नहीं हैं, उनके मेंबर्स ने शायद उनसे राब्ता करना छोड़ दिया है, उनके मेंबर्स ने उनके बनी गाला में हाजिरी लगाना छोड़ दिया है, और जो मेंबरान बनी गाला पहुंच गए हैं शायद वो बनी गाला में इस वक्त कैद हो चुके हैं। तो ये तो बड़ा एक वाज़े लग रहा है कि इनकी घबराहट इस बात की निशानदेही करती है। और आपने कहा नंबर्स तो हमने करने ना भाई, हम असेंबली के दरवाजे पर तो लोग नहीं ले जा सकते। जो ही असेंबली का इजलास कॉल होगा, जो नो कॉन्फिडेंस की रेजोल्यूशन है वो मूव होगी, उस पर वोट होगा, नंबर्स आ जाएंगे सामने। इमरान खान को अगर मालूम करना है कि कितने नंबर्स हैं, और अगर वो दावा करते हैं कि हमारे पास नंबर्स नहीं है, तो हमें मौका देना। ओनस तो अब हमारे ऊपर है, लेकिन ओनस असेंबली का इजलास बुलाने का और ये रेजोल्यूशन मूव होने का, वोट होने का, ये तमाम स्पीकर के कोर्ट में है। तो स्पीकर को अपना काम करना चाहिए। स्पीकर को ये नहीं कहना चाहिए आई स्टैंड विद इमरान खान, उनको एज कस्टोडियन काम करना चाहिए। जो आपने दूसरी बात की हमारे ऊपर इल्जामात, ये झूठी खबरें, इमरान खान फेक न्यूज फैलाने का माहिर है, झूठ बोलने का माहिर है। अगर उसने सिंध हाउस का नाम लिया है तो सिंध हाउस में एमएनएस हो सकते हैं, मैं तो इस बात को डिनाई नहीं करती, और कुंडी साहब ने इस बात को डिनाई नहीं किया। उसमें हमारी जमात के भी हो सकते हैं, हमारे साथ जो और अपोजिशन की जमात के लोग हैं हो सकते हैं। और क्यों हो सकते हैं? क्योंकि जिस तरीके का माहौल पीटीआई के लोगों ने और उनके वुज़रा ने और वजीर आजम ने खड़ा किया है, आपने देखा पार्लियामेंट लॉजेस में क्या हुआ। पार्लियामेंट लॉजेस में जो कुछ हुआ, उसके बाद जो फजा हुई, जो हरासमेंट की फजा हमने महसूस की, उससे कई अराकीन जो है वो फील करते हैं कि शायद इस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में जो टाइम गेन किया जा रहा है वो लोगों को नुकसान पहुंचाने के लिए किया जा रहा है, शायद उनको अगवा करने की मंसूबाबंदी है। तो वो अगर सिंध हाउस जाते हैं एज मेंबर्स ऑफ नेशनल असेंबली तो वो जा सकते हैं। वो कोई ऐसी जगह नहीं है जिसके ऊपर इमरान खान को तशवीश होनी चाहिए। लेकिन मेंबरान बनी गाला में क्यों छुपाए जा रहे हैं, इस पर हमें तशवीश है। साहब ये बताएं कि आज जब पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल एक स्टेज एक नहज पर जा रही है, ऐसे में अपोजिशन लीडर ने एक नया बयान दिया है और आप डिप्टी स्पीकर रहे हैं, आपने भी आइन का तहफ़्फ़ुज़ किया है और हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया है। आप ये बताएं कि आइन में किसी भी जगह पर कौमी हुकूमत की कोई गुंजाइश है, और आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस कौमी हुकूमत की तजवीज़ पर क्या रद्द-ए-अमल है? देखें, शहबाज शरीफ साहब ने जो कौमी हुकूमत की बात की है, तो कौमी हुकूमत इंशाल्लाह बनने जा रही है। जब एतमाद की तहरीक कामयाब होगी तो कौमी हुकूमत होगी जिसमें मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज़ की नुमाइंदगी होगी। जब मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज़ की नुमाइंदगी होती है तो वही कौमी हुकूमत होती है। तो इंशाल्लाह हम बनाने इंशाल्लाह जा रहे हैं। बहुत जल्द आप देखेंगे इस मुल्क में अपोजिशन अलायंस की कौमी हुकूमत। गुंजाइश है नहीं, कौमी हुकूमत का नाम ये है कि हम एलाइज की हुकूमत बनाने जा रहे हैं, जिसमें हमारे 4, 5, 6 एलाइज होंगे, वो हुकूमत जा रहे हैं, उसको हम कौमी हुकूमत कह रहे हैं। ये बता दें कि आप मीडिया के ऊपर हुकूमत भी बयान दे रही है, अपोजिशन भी दे रही है, सर हम भी इकदाम नहीं किए जा रहे, कौम कंफ्यूज है, आप भी बयान दे रहे हैं, वो भी दे रहे हैं। आप ऐसे करें, उसे कहें कल सेशन बुलाएं, कल सेशन बुला लें। हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आप यहाँ से चले जाए स्पीकर हाउस और उनको कहें कि आप कल इजलास बुला ले। हम क्यों नहीं बुला रहे? सवाल बहुत बड़ा है स्पीकर कौमी बाबा भाई, लीगल रास्ता यही है कि हमने आइन और कौमी असेंबली के कवानीन के तहत रिक्विजिशन की दरख्वास्त डाली है और नो कॉन्फिडेंस मोशन की रेजोल्यूशन वहां पे मौजूद है। जो ही विद इन 14 डेज, इनको 14 दिन तक खींचने की जरूरत नहीं है, दे कैन कॉल इट इन विद इन अ डे, विद इन 2 days, विद इन 3 days। 8 मार्च को डाला गया है ये तमाम जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है। 8 मार्च से आज आप तारीख गिन लें कि आज क्या तारीख है। क्या वजह है कि स्पीकर कौमी असेंबली सेशन नहीं बुला रहे? अगर वो कस्टोडियन है और अगर पीटीआई मुतमईन है कि हम फेल हो रहे हैं तो फिर आप सेशन बुलाएं। आपको तो
फौरन सेशन बुलाना चाहिए। देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ऑपोजिशन में जितनी भी जमातें हैं, हमने जो भी रास्ता इस वक्त इख्तियार किया है वो आईनी और जमहूरी रास्ता है। हमने, आपको पता है कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कराची से जिस अवामी मार्च का आगाज किया और उसका इख्तिताम इस्लामाबाद में किया, उन्होंने वहां से ये तहैया किया था और ये ऐलान किया था कि हम कोई वायलेंस नहीं करेंगे, हम पुरअमन एहतजाज करेंगे, महंगाई के खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ, बढ़ती हुई गुर्बत के खिलाफ, किसान के लिए, मजदूर के लिए, औरत के लिए, स्टूडेंट्स के लिए। ये हमारा एहतजाज है जो पाकिस्तान में आज तशवीशनाक हालत है उस पर, और इसका इख्तिताम इस्लामाबाद में किसी एक गमले को तोड़े बगैर होगा, और वही हुआ। तो हम तो आइन के दायरे में हैं, हमने तो कोई कानून नहीं तोड़ा, पीटीवी पे हमला नहीं किया, रेडियो पाकिस्तान पे धावा नहीं बोला, प्रेसिडेंट हाउस के जो है दरवाजे या गेट नहीं फलांगे, हमने तो सुप्रीम कोर्ट के बाहर कपड़े नहीं सुखाए, ऐसा कोई काम हमने नहीं किया है। हमने अपना डेमोक्रेटिक राइट इस्तेमाल किया है और हमने जो अब कार्रवाई डाली है कौमी असेंबली के सेक्रेटेरिएट में वो भी आइन के मुताबिक है। सेनेट में जैसे फॉर एग्जांपल स्टेट बैंक का बिल था, एक वोट मैटर करता है नो कॉन्फिडेंस मोशन में, तो यूनाइटेड ऑपोजिशन क्या कर रही है? अली वजीर के अभी तक प्रोडक्शन ऑर्डर्स, उसके हवाले से क्या आप लोग कर रहे हैं? देखिए, हम बहुत कंसर्न्ड हैं इस बारे में भी। अव्वल तो आपका सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरा ख्याल है कि इस मौके पर भी एज कस्टोडियन ऑफ द हाउस जो कौमी असेंबली के स्पीकर हैं उनका प्रेरोगेटिव है ये, और अगर वो एक आइडियल रोल अदा कर रहे होते पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में जो स्पीकर्स करते हैं, तो हमें और आपको ये सवाल करने की जरूरत नहीं होती। अली वजीर हर सेशन में आ सकता था, लेकिन चूंकि उस पर उन्होंने अपना बायस शो किया हुआ है, उस पर पार्शियलिटी शो करते हैं, तो वो बहुत ही ज्यादा अफसोसनाक बात है। जहां तक आपने कहा कि उनको लाने के लिए हम क्या इकदाम कर रहे हैं, आज भी पीपल्स पार्टी का एक डेलीगेशन अली वजीर से मिलने गया है। हमारी कोशिश जारी है कि उनको कोई लीगल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाए। जिस भी तरीके से हम कोशिश करें कि अली वजीर को हम आइंदा आने वाले नो कॉन्फिडेंस मोशन का जो रिक्विजिशन सेशन है वो जब भी बुलाया जाए, हम चाहते हैं कि अली वजीर आकर उस इजलास में इस नाअहल वजीर आजम के खिलाफ वोट करें। ये बताएं कि आज पीपल्स पार्टी ने ISI को खत लिखा है जी आसफा बीबी के इंसिडेंट के हवाले से, उसके बारे में भी थोड़ा बताएं। और दूसरा, वजीर आजम के खिलाफ आप लोग एहतजाज तो कर रहे हैं जी, प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए इलेक्शन कमीशन से डिमांड कर रहे हैं, कोई इलेक्शन कमीशन के साथ बाज़ाब्ता खतो किताबत भी करने का रखते इरादा है? मैं आपको, आप दूसरा जिक्र दें, मैं पहला वाला कर दूं कि जी बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल ने खत लिखा है, और ये खत DGI को, और ये खत उसी बयान की रोशनी में लिखा गया है जो चंद रोज पहले आप लोगों के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये शेयर किया था कि हम जिस कंसर्न को महसूस कर रहे हैं, क्योंकि वो हमला आपको पता है कि खानेवाल के इलाके में हुआ था, और असीफा भुट्टो साहिबा जो कि अवामी मार्च के अंदर हम सब के साथ थी, ट्रक के ऊपर थी, और अचानक एक ड्रोन उनकी तरफ आया और वो हमला बहुत ज्यादा खतरनाक साबित हो सकता था। अल्लाह ताला ने करम किया, वो जख्मी हुई, उन्हें हॉस्पिटल ले जाया गया। इस वाक़े पर हमारे कारकुनान, हमारी लीडरशिप, हमारे चेयरमैन को बहुत तशवीश है। हमने उसी तशवीश को एड्रेस करने के लिए इस मुल्क के एक ऐसे इदारे को ख़त लिखा है जिसकी इन्वेस्टिगेशन जो है वो माने जाते हैं अपनी इन्वेस्टिगेशन के हवाले से। तो अगर इसके पीछे कोई ऐसी चीज़ छुपी हुई है जिसमें कि उनकी इन्वेस्टिगेशन के ज़रिए वो बेनकाब हो सके, तो हमने उनकी मदद मांगी है, और हम समझते हैं कि वो इस पूरे इशू में हमारी हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि ये बड़ा संगीन वाकया है। हमारी एक हिस्ट्री है शहादतों की और इस तरह के वाकयात का हम निशाना बन चुके हैं, और हम नहीं चाहते कि हमारा कोई वर्कर या हमारा कोई लीडर खुदा न ख्वास्ता इस तरह की एक्टिविटी का निशाना बने, और हम चाहते हैं कि इसकी बाकायदा फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन हो, जिसके लिए खत लिखा गया है। जी आप दूसरा सवाल आप जवाब दें। आपने जो फॉरेन फंडिंग के हवाले से बात की है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
PMLN, JUI, ANP نہیں فارن فنڈنگ کی نہیں کی الیکشن یہ جو خط لکھیں گے وزیر اعظم بالکل ہم اپنی لیگل ٹیم سے کہیں گے، بالکل ہم کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی جو وزیر اعظم نے کی ہے ہم بالکل لکھیں گے. آپ کی توسط سے آج ہم الیکشن کمشنر سے کہہ رہے ہیں کہ آپ اس پہ 100 موٹو ایکشن لیں. جو وزیر اعظم بار بار چاہے وہ کشمیر تھا، چاہے گلگت بلتستان تھا، چاہے جو الیکشن تھے، آپ کے ہر آرڈر کو انہوں نے ردی کی ٹوکری پھینکا. آپ جو ہے اپنے جو انسٹیٹیوشن ہے اس کا تحفظ کریں. فورن فنڈنگ کے حوالے سے بھی اگر آپ دیکھیں کہ دوبارہ PTI نے تلاشی دینے سے انکاری تھی، اور اگر ہم توشے خانے کی بات کریں تلاشی نہیں دیتے، فورن فنڈنگ کی بات کریں تلاشی نہیں دیتے. تلاشی تو نہیں دے لیکن انشاءاللہ ان سے زبردستی تلاشی لی جائے گی. ایک بتائیں، آپ دونوں بڑے سینئر پارلیمنٹیرین ہیں، اگر اتحادی اعلان کر دیتے ہیں کہ ہم حکومت کے ساتھ نہیں ہیں اور وہ اسپیکر کو یہ لکھ کے کہہ دیتے ہیں تو پھر پوزیشن کیا ہوگی؟ کیا اس کے باوجود یہ عدم اعتماد ہوگی یا وزیر اعظم کو خود اعتماد کا ووٹ لینا پڑے؟ دیکھیں بڑا کلیئر آئین میں ہے، اسپیکر صاحب کا جو رول ہے وہ بھی بڑا کلیئر ہے. ان کو ہر حال میں اسمبلی کا سیشن ود ان 14 days ریکوزیشن کے جمع ہونے کے بعد بلانا ہے. اس ڈیٹ کو وہ آگے نہیں کھینچ سکتے. اور اس کے ساتھ ساتھ آئین میں یہ بھی درج ہے کہ جو عدم اعتماد کی تحریک ہم نے جمع کرائی ہے وہ not less than 3 days and not later than 7 days. تو یہ بھی اس میں نمبر آف ڈیز لکھے جا چکے ہیں. جو ہی سیشن کال ہوگا ان کے پاس 3 سے 7 دن ہیں. اگر اس دوران وہ سیشن نہیں یہ ریزولوشن جو ہے یہ اس کا فیصلہ نہیں کرواتے، ووٹنگ نہیں کرواتے، تو اسپیکر قومی اسمبلی پاکستان کا آئین توڑنے کے مرتکب ہوں گے. اور پاکستان کا آئین جو بھی توڑتا ہے اس کے لیے آرٹیکل 6 بڑا کلیئر ہے. تو لہٰذا اسپیکر قومی اسمبلی میری نظر میں یہ جو اس وقت اقدامات کر رہے ہیں اور جو اندیے دے رہے ہیں وہ بہت غلط ہیں. ان کو فوری طور پر آئین کے مطابق اور نیشنل اسمبلی کے قوانین کے مطابق سیشن کال کرنا چاہیے. جیسے میں نے کہا دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اگر آپ کے اتحادی حکومت کے اتحادی ان کے ساتھ کھڑے ہیں تو وہ بھی انہیں پتہ چل جائے گا، اور اگر وہ ان کو ووٹ نہیں دینا چاہتے تو وہ بھی پتہ چل جائے گا. ایک منٹ آپ کی طرف آ رہے ہیں، ایک منٹ آ رہے ہیں جو سندھ ہاؤس کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہے، پوچھنا یہ چاہتے ہیں کہ 8 تاریخ کو آپ کی عدم اعتماد کی موشن جمع ہوئی ہے. 8 تاریخ کے بعد اس وقت تک PTI کا کوئی ممبر سندھ ہاؤس میں رہا ہے یا نہیں؟ اور دوسری بات، جو اسمبلی کا اجلاس ہوگا تو وہ 7 ڈے اور 3 ڈے تب شروع ہوں گے جب آپ کو ٹیبل کرنے دیں گے ریزولوشن بے اعتمادی کی. اگر پہلے دن پہ آپ کو اسپیکر ٹیبل ہی نہیں کرنے دیتے تو پھر کیا کریں؟ دیکھیں بھائی، جو ریکوزیشن ہے نا وہ بلائی ہی اس مقصد سے گئی ہے، تو اس کا جو ایجنڈا ہے نا وہ ہے ہی ریزولوشن. تو اسپیکر جو ایجنڈا ہوتا ہے نا، ممبر بھی فوت ہو گیا ہے تو پھر ایک دن کے لیے ملتوی. تو اگر ایک ممبر فوت ہو گیا ہے تو وہ ایک دن ہوگا نا بھائی. یہ تو ایک مطلب اس سے کوئی، دیکھیں اسپیکر صاحب کے پاس نہیں، اسپیکر صاحب کے پاس کوئی جواز نہیں ہے. وہ کسی بھی ٹیلے بہانے کے پیچھے چھپ نہیں سکتے. انہوں نے بڑی کوشش کی، سر پکڑا، سر جوڑا، سر پتہ نہیں اس کا کیا کیا، توڑنے کی کوشش بھی کی ہوگی، لیکن نہ آئین انہیں اجازت دیتا ہے اپنی ذمہ داری سے بھاگنے کی، نہ نیشنل اسمبلی کے وہ قوانین جو اسی آئین کی روشنی میں بنے ہیں. تو اسپیکر قومی اسمبلی کو ایک بار پھر بڑے احترام کے ساتھ ہم کہیں گے کہ اپنے آپ کو اتنا کنٹروورشل نہ بنائیں. آئین اور قومی اسمبلی کا جو احترام ہے اس کو ملیا میٹ نہ کریں، اور آپ اپنا کام، اپنی ڈیوٹی آئین اور رولز کے مطابق سر انجام دیں. میڈم یہ سوال ہے، میرا سوال یہ ہے، اس کے بعد عبداللہ PDM نے جو جلسے کا اعلان کیا حکومت کے مقابلے آپ میں، دے دیں جواب. اس میں کیا پیپل پارٹی کے کارکن بھی شرکت کریں گے؟ دیکھیں PDM نے جو اعلان کیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی جو ہے وہ PDM کا حصہ نہیں ہے. ہم اپوزیشن میں ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. پارلیمنٹ کے اندر جو ہمارا ایک رول ہے وہ ہم اکٹھے ہیں، لیکن جو ہم نے دیکھیں ابھی عوامی مارچ کیا تھا اس میں ہم نے عوامی نیشنل پارٹی کو، باقی ہم خیال جماعتوں کو دعوت دی تھی. PDM کی جماعتوں کے PMLN کا اور JU کا ڈیلیگیشن آیا تھا. تو اب ان کا جو مارچ آلریڈی اناؤنس ہوا تھا، اور ہم PDM کا حصہ نہیں ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی PDM کا حصہ نہیں ہے، ہم اپوزیشن اتحاد کا ایک حصہ ہیں.
تو اس پہ ابھی تک ہماری پارٹی نے فیصلہ نہیں کیا کہ ہم اس پہ ہم ایکشن لیں گے. آج پریزیڈنٹ زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی تھی, مولانا صاحب کے ساتھ بھی, شہباز شریف صاحب بھی موجود تھے, تو پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی یہ فیصلہ نہیں کیا کہ وہ اپنا ڈیلیگیشن بھیج رہی ہے اس میں یا نہیں بھیج رہی. جی بھائی صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے کہا کہ آصف بھٹو کے ڈرون کے معاملے میں ISI کے انویسٹیگیشن وہ ایک بہت بڑا ادارہ, انویسٹیگیشن بہت شفاف ہے. تمام سیاسی جماعت بشمول پاکستان پیپلز پارٹی نے 2018 کے الیکشن میں عمران خان صاحب کو فیسیلیٹیشن پرووائڈ کرنے کے الزامات لگائے تھے کہ انہوں نے الیکشن اس کے توسط سے رک کیا. کیونکہ آپ کا اعتماد بحال ہو گیا کہ اس بار وہ شفاف تحقیقات کریں گے؟ شخصیات دیکھیے, بات تو صرف ایک تو یہ ہے کہ اداروں کو اداروں کے کام کی وجہ سے پہچانا جانا چاہیے, شخصیت کی وجہ سے نہیں پہچانا جانا چاہیے. اور دوسری بات ہے, جہاں تک کہ ایک ادارے کو خط اس لیے لکھا گیا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ فورینزک انویسٹیگیشن کریں اور جو ان کے پاس انویسٹیگیشن کے ایکوپمنٹ ہیں اس کو استعمال کریں اور ہمیں کوئی ان بائسڈ انویسٹیگیشن کے نتائج دیں, تو یقیناً ایک افسوسناک حملے کے نتیجے میں ہم ان سے اس طرح کی مدد مانگ رہے ہیں. ہم ہرگز ان سے سیاسی جو امور ہیں اس میں مداخلت کی نہ ایکسپیکٹیشن رکھتے ہیں, نہ اس طرح کی ہماری کوئی ریکویسٹ ہے. دونوں اکٹھے لے لیں سوال, آخری سوالات میں صرف یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ہمارا بھی لے لیجیے اکٹھے لیتے ہیں. جی بھائی, بات ہو رہی ہے یرغمال بنانے کی. پہلی بات ہے کہ یہ چودھری پرویز الہی صاحب کی طرف سے بھی آ گئی. آپ جو کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی طرف سے یا عمران خان کی طرف سے آ رہا ہے, انہوں نے بھی کہا ہے کہ حکومت سے کہا ہے کہ پہلے اپنے 10-12 لوگ تلاش کریں کدھر ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات, آپ نے تھوڑا سا مبہم رکھا ہے اور آپ نے اس بات کو مانا بھی ہے کہ ممبران وہاں پر ہیں. کیا آپ کیٹیگوریکلی یہ کہتے ہیں کہ اس میں بتا دوں, کوئی بھی نہیں ہے؟ دیکھیں بھائی, دیکھیں میں یہ جاننا, جی بھائی یہ جو سوال انہوں نے کیا 12 اراکین کے حوالے سے, کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ کون ہے؟ دوسرا یہ کہ کیا آپ لوگوں نے بھی چاندہ مانگا کہ جو سیاست اس کو شروع کر دی ہے؟ دیکھیں, ایک تو بھائی اگر کوئی اراکین میں ایلائز سے ہٹ کے بات کر رہی ہوں, اگر کوئی اراکین قومی اسمبلی جن کا تعلق PTI سے ہے وہ اگر عمران خان کو بطور وزیر اعظم اب نہیں دیکھنا چاہتے, ان کی کارکردگی سے مایوس ہیں, اپنے حلقے کی عوام کو منہ نہیں دکھا پا رہے ہیں, مستقل عوام دشمن عمران خان کی جانب سے جو پالیسیز ہیں ان پر حامی نہیں بھر سکتے, ان کی ہاں میں ہاں نہیں ملا سکتے, تو وہ اپنی عوام اور اپنے ضمیر کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں. اگر وہ کہیں غائب ہو گئے ہیں تو پھر واقعی عمران خان انہیں ڈھونڈ لے جا کر, یا جو بھی وہ طریقہ کار نکالے. لیکن جہاں تک سندھ ہاؤس کی آپ نے بات بولی ہے, تو میں یہ تو جانتی ہوں کہ وہاں پہ اراکین شاید کوئی نون لیگ کے جو ہمارے ساتھ الائے ہیں یا کچھ ہمارے اراکین ہوں گے. میں خود نہیں گئی ہوں, لیکن میں یہ ڈینائی بھی نہیں کروں گی کہ وہاں اراکین ہے. سندھ ہاؤس تو ہے ہی اراکین کے لیے, تو اگر وہاں اراکین ہوں گے تو اس میں کوئی عجیب بات نہیں ہوگی. لیکن عمران خان کا یہ فیک نیوز پھیلانا کہ وہاں پر وہ جانتے ہیں کہ اس نام سے کوئی رکن ہے, وہ فیک نیوز ہے. اگر وہ یہ ثابت کرتے ہیں تو پھر میں سمجھتی ہوں کہ اس سٹیٹمنٹ میں کوئی دم ہے. لیکن یہ قیاس آرائیاں, یہ تہمتیں عمران خان آج سے نہیں لگا رہے ہیں, ان کی پوری سیاست تہمتوں پر مبنی ہے. دوسری بات یہ کہ آپ نے جو بتایا بالکل سندھ ہاؤس میں اراکین ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی ہیں, نون کے بھی ہے. ان کو ہم نے اپنے تحفظ کے لگے. جس قسم کی دہشت گردی یہ حکومت کر رہی ہے, جو پارلیمنٹ لاجز پہ اس دن پولیس نے حملہ کیا اور IG پولیس نے ٹائیگر فورس کے لوگوں کو اپنی ہیلمٹس اور وردیاں اور ماسک دیے تھے, ہمیں خطرہ ہے کہ ہمارے MNAs جو ہیں وہ اغوا نہیں کرتے. تو ہمارے MNAs کی جو ہے, اور یہ خطرہ بڑھے گا اگر یہ نہیں بلایا سیشن, اور اگر 12 ممبران ہیں وہ عمران خان خود ڈھونڈے. IB ان کے پاس ہے, اسپیشل برانچ ان کی ہے, پولیس ان کی ہے. یہ 12 یا 15 اراکین پہلے دن سے ان کے خلاف ہیں, روزانہ پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے ان کی تنقید کرتے ہیں, روزانہ جو ہے پارلیمانی پارٹی میں ان کے خلاف تنقید کرتے ہیں. تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہاں پر کس کو کمرے دیا جائے؟ ہمارے تو ہے, ہم پارلیمنٹری کے تحفظ کے لیے سندھ ہاؤس کیا, ان کو جو بھی سیکیورٹی چاہیے ہوگی ہم اپنے پارلیمنٹرین کا تحفظ آخری دم تک کریں گے. اور ان کے اپنے MNAs نے یہ کہا ہے باقاعدہ قومی اسمبلی کے فلور پر کہ پنجاب کا CM کرپشن میں ملوث ہے, پنجاب کے CM نے کمیشنز اتنی لی ہیں. یہ باتیں ہماری جانب سے نہیں, ان کی اپنی طرف سے آئی ہیں, تو ان کے ممبران ناخوش ہیں ان سے. شکریہ. تھینک یو بھائی.